اللہ کے अच्छे अच्छे नामों में से हम पढ़ेंगे अलमुसाइर। इसके दो माना है, भाव मुकर्रर करने वाला और आग का अजाब देने वाला। ये नाम हदीस से साबित है। सुनो नबी दाऊद और तिरमिज़ी की हदीस है। अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में चीज़ों की कीमतें महंगी हो गई थीं। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल, अगर आप भाव मुकर्रर कर दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ही भाव मुकर्रर करने वाला है, यानी मुसाइर है। तंगी करने वाला है, वुसअत देने वाला है और रिस्क देने वाला है। और बेशक मैं उम्मीद रखता हूँ कि जब मैं मुलाकात करूँगा अल्लाह से तो मेरे ऊपर कोई बोझ नहीं होगा, कोई मेरे से मुतालबा नहीं कर सकेगा तुम में से खून के बारे में और माल के बारे में। इस हदीस में हम देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह कर दिया है कि जो भी भाव में कमी बेशी होती है वो सब अल्लाह ताला के फ़ैसले होते हैं। वही वो ज़ात है जो वसअत करने वाला है और तंगी करने वाला है, रिस्क देने वाला है। और फिर साथ ही ये बताया कि मेरे ऊपर किसी का भार भार नहीं होगा जब मैं अल्लाह से मुलाकात करूँगा कि कोई मुझसे किसी के खून के बारे में या किसी के माल के बारे में मुतालबा करे। अब हम अल्लाह ताला के इस नाम को समझने के लिए सबसे पहला मायना देखते हैं, भाव मुकर्रर करने वाला। अल्लाह ताला किस चीज़ का भाव मुकर्रर करने वाले हैं? हर वो चीज़ जो इंसान के लिए ज़रूरत की है। जैसे कि हम देखें, इस हदीस से पता चलता है कि तमाम इख्तियारात जो हैं वो अल्लाह के हाथ में हैं। हम देखें, इस ज़मीन पर अल्लाह ताला ने कितनी ज़्यादा नेमतें दी हैं इंसान की ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए, उसकी कमाई के लिए, उसका खाना पीना, हर चीज़ को पूरा करने के लिए। फिर साथ ही साथ कितनी ज़्यादा नेमतें रखी हैं। जैसे हम देखें, ज़मीन में सोना, चांदी, लोहा, पीतल, इस तरह की कितनी धातें रखी हैं, लेकिन सबकी वैल्यू अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ रखी है। वैल्यू मुख्तलिफ रख कर उनके भाव में फ़र्क रखा है। ये सब अल्लाह ताला के फ़ैसले हैं। फिर इसी तरह हम देखें, ज़मीन से जो गैस निकलती है, इसी तरह से पेट्रोल वगैरह, ये सब अल्लाह ताला ने अंदाज़े के ज़रिए से उतारे हैं ज़मीन में। फिर इसी तरह से हम देखें, जो फल और सब्जियां या लिबास या जो भी चीज़ें इंसान अपनी ज़रूरत के लिए पूरी करता है, वो सब की सब उनके दरमियान में जो भी वैल्यू का फ़र्क होता है वो अल्लाह ताला का मुकर्रर करदा है। इस कायनात के निज़ाम को चलाने के लिए अल्लाह ताला ने ख़रीदो फ़रोख्त का, तिजारत का ज़रिया रखा है। अब उसमें भी अल्लाह ताला क्या पसंद करते हैं कि हलाल की कमाई हो। और सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला को पसंद है जो इंसान अपने हाथ से मेहनत मज़दूरी करता है। जैसे कि हम देखें, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत है कि वो अपने हाथ से मेहनत मज़दूरी करते थे। जबकि वो क्या थे, बादशाह भी थी, उनको अल्लाह ताला ने नबूवत भी दी। उसके बावजूद उनका ये तरीका था और यही तरीका अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हर इंसान के लिए पसंद किया है। फिर इसी तरह हम देखें कि अगर इन सब चीज़ों की वैल्यू में फ़र्क ना होता तो किस तरह से ज़मीन का निज़ाम चलता। और साथ ही साथ हम देखें कि ये जो बात हम करते हैं कि हर चीज़ जो है आसमान से बातें कर रही है, हर चीज़ हमारी पहुंच से दूर होती जा रही है, महंगाई बहुत बढ़ गई है, ये भाव जो है सारे हुक्मरानों ने मुकर्रर किए हैं, जबकि ऐसा नहीं है। ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है कि इंसान ना शुक्रापन करता है अल्लाह ताला के साथ, उसकी तमाम नेमतों के मामले में, और साथ ही साथ नेमतों को ज़ाया करता है। इस वजह से अल्लाह ताला जो है इंसान के लिए उन तक रसाई मुश्किल बना देते हैं। और फिर हम देखें कि इंसान ही है ना जो इन तमाम चीज़ों को बैलेंस कर रहा होता है, इन सब चीज़ों को मैनेज कर रहा होता है। तो इंसान जो है वो उसको डिसबैलेंस कर देता है, अच्छे तरीके से उसको मैनेज नहीं करता, जिसकी वजह से इन चीज़ों में कमियां हो जाती हैं। जब भी हमें इस तरह के मामलात फेस करने पड़े तो हमें क्या करना है, सबसे पहले अपना मुहासबा करना है। कहीं हम नाशुक्री तो नहीं कर रहे, कहीं हम अल्लाह ताला की नेमतों को ज़ाया तो नहीं कर रहे। जबकि अमूमन इंसान का क्या रवैया होता है, हर किस्म की मुश्किल परेशानी में, हर किस्म के भाव कम होने में तो एक दूसरे को ब्लेम करने लग जाते हैं। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला की पहचान ही नहीं है। अब जब हमें पहचान हो गई है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही अल-मुसव्विर है, भाव मुकर्रर करने वाला है, तो हमें उसी से रुजू करना है, उसी के सामने गिड़गिड़ाना है, उसी से मदद तलब करनी है। फिर साथ ही साथ अपने तर्ज अमल को भी दुरुस्त करना है। फिर अब हम इसका दूसरा माना देखते हैं, आग का अजाब देने वाला। हम देखें, सूरत तकवीर की आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला का फरमान है, वइज़ल जहीम सुइरत, जब आग भड़का दी जाएगी, यानी कि आग का अजाब देता है अल्लाह ताला उसको भड़का कर। हम देखें, इंसान को, जिन्नात को, हर मखलूक़ात को भी अल्लाह ताला ने पैदा किया, इसी तरह से आग भी अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह ताला ने बता दिया है कि उसने उसको पैदा किया है। और जहन्नुम की आग बनाई गई है जिसके लिए बहुत से इंसान और जिन उसके हकदार होंगे, उनको उसमें डाला जाएगा।
یعنی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے کہ اکثریت انسان اور جن کی جو ہے وہ پیدا ہی جہنم کی آگ کے لیے کی گئی ہے۔ کیوں؟ یہ انسان کا اپنا عمل ہوتا ہے جو انسان کو آگ کا مستحق بناتا ہے۔ جیسے کہ بہت سے اعمال میں سے ہم دیکھیں کہ جب انسان اللہ پر، اس کے رسول پر صرف دل سے ایمان نہیں لانا، بلکہ اپنے اعضاء سے بھی، اپنے اعمال سے بھی اظہار کرنا ہے ایمان کا، جب وہ یہ نہیں کرتا تو اپنے آپ کو خود آگ کا مستحق بناتا ہے۔ پھر اسی طرح سے اپنے گزشتہ گناہوں پر ندامت نہ کر کے، توبہ نہ کر کے، اپنے اعمال کو درست نہ کر کے بھی اپنے آپ کو مستحق بناتا ہے اللہ تعالیٰ کی آگ کا۔ اسی طرح سے یہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جو شیطان کی پیروی کرے گا، اپنی خواہش نفس کی پیروی کرے گا، وہ بھی اپنے آپ کو آگ کا حقدار بناتا ہے۔ پھر اسی طرح سے جو انسان اپنے اندھا دھند اپنے آباء و اجداد کی پیروی کرتا ہے کہ بس وہی صحیح تھے، وہ غلط نہیں ہو سکتے، انہی کی محبت میں مبتلا رہتا ہے، تو وہ بھی اپنے آپ کو آگ کا مستحق بناتا ہے۔ اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی قرآن میں بتایا کہ جو یتیم کا مال کھاتا ہے وہ اپنے پیٹ میں آگ بھرتا ہے، اور قیامت کا انکار کرنے والا بھی خود کو مستحق بناتا ہے آگ کا، اور حرام طریقوں سے رزق کمانے والا، پھر چاہے وہ اس رزق کے ذریعے، اس مال کے ذریعے بہت سے نیکی کے کام کرے، صدقہ و خیرات کرے، اللہ تعالیٰ بالکل اسے قبول نہیں کرتا، اور وہی مال جو ہے اس کے لیے وبال جان بن جاتا ہے، اس دنیا میں بھی اور اس دنیا سے جانے کے بعد بھی۔ تو انسان جو ہے اپنے اعمال کے ذریعے خود اپنے آپ کو آگ کا مستحق بناتا ہے۔ ہمیں اس سب سے بچنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیشہ اپنے اس نام کے ساتھ جانا جائے گا، المسعر، آگ کا عذاب دینے والا۔ پھر اس کا ایک اور پہلو ہم دیکھیں کہ بہت سے معاملات میں کیا ہوتا ہے، ہم مخلوقات کو ہی جلا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی مخلوق کو جلانا جائز نہیں ہے۔ اس کے بارے میں حدیث ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بستی سے ہم گزر رہے تھے، وہاں پر چیونٹیوں کی بستی تھی، ہم نے اس کو جلا دیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا یہ کس نے کیا ہے؟ ہم نے فرمایا کہ یہ تو ہم نے کیا ہے۔ آپ نے فرمایا آگ سے عذاب دنیا کی کسی مخلوق پر جائز نہیں ہے کہ وہ اسے دے، یہ صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ وہ کسی کو آگ کا عذاب دے۔ پھر اسی طرح ہم دیکھیں حشرات وغیرہ کو بعض اوقات ہم آگ لگا دیتے ہیں، جبکہ اس کائنات کی تمام مخلوقات اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کر رہی ہیں، اور اس میں وہ انسانوں کو چھوٹی موٹی اگر تکلیف دیتے ہیں تو اس میں بھی، یا بڑی تکلیف بھی ہو تو بھی انسان پر کبھی بھی جائز نہیں ہے کہ وہ کسی دوسری مخلوق کو جلا دے۔ اسی طرح سے جانوروں کو جب کوئی بیماری ہو جاتی ہے، ان کے کسی باڈی پارٹ پر داغا جاتا ہے، اس کے بارے میں بھی منع کیا گیا ہے۔ اور اسی طرح سے جو چہرے پر گودنے والے ہیں یا چہرے پر مارنے سے منع کیا گیا ہے۔ گودنا کیا ہوتا ہے؟ ٹیٹو وغیرہ بنانا باڈی پر یا چہرے پر۔ ٹیٹو میں کیا ہوتا ہے؟ لیزر کے ساتھ جو ہے ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، اور اس کے بارے میں سختی سے منع کیا گیا ہے کہ یہ کام نہیں کرنا۔ اگر ہم دنیا کے بہت سے معاملات میں، چاہے رزق کے معاملات ہوں، مال کے معاملات ہوں، اس میں تنگی محسوس کرتے ہیں، تو ہمیں اللہ کو اس نام کے ساتھ کثرت سے پکارنے کی ضرورت ہے کہ یا اللہ تو ہی بھاؤ مقرر کرنے والا ہے، ہمارے لیے آسانی کر دے۔ پھر اسی طرح سے اپنے آپ کو آگ کے عذاب سے بچانا چاہتے ہیں تو بھی ہمیں اللہ کو اس نام کے ساتھ کثرت سے پکارنا ہے۔ پھر اسی طرح سے ہم دیکھیں ہمیں سنت میں بہت سی دعائیں سکھا دی گئی ہیں، جس میں سے ایک خوبصورت سی دعا ہے، اللہم اغفر لی ورحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی وجبرنی۔ اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے ہدایت دے، مجھے عافیت دے، مجھے رزق دے، اور میرے دل کو جوڑ دے۔ ہم دیکھیں رزق چاہنا، رزق مانگنا، مغفرت مانگنا، یہ سب ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ اسی طرح سے قرآن میں ایک اور دعا سکھائی گئی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ ہمیں ان دعاؤں کو بھی کثرت سے پڑھنا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اس نام کے ساتھ پکار کر اس کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط بنانا ہے۔